बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुल्तान महमूद गजनवी के वालिद का नाम सबुक्तगीन था। ये अफगानिस्तान के बादशाह के गुलाम थे। सबुक्तगीन अपने नेक अमल और जहानत की वजह से बादशाह को अच्छे लगते थे। एक बार सबुक्तगीन जंगल के अंदर शिकार करने के इरादे से गया। ये सारा दिन जंगल के अंदर इधर उधर फिरता रहा, पर इसे कोई शिकार नहीं मिल पाया। आखिरकार ये थक हार कर शाम को घर की तरफ आ रहा था तो इसे एक हडनी का बच्चा नजर आया। इसने हडनी के बच्चे को अपने साथ पकड़कर घोड़े के ऊपर बिठा लिया। ये इसको अपने साथ लेकर चल पड़ा तो इसकी अचानक पीछे नजर पड़ी तो एक हडनी पीछे पीछे भागती चली आ रही थी। हडनी की आंखों से आंसू बह रहे थे, जैसे ये सबुक्तगीन से बच्ची को छोड़ने की फरियाद कर रही हो। सो जैसे ही सबुक्तगीन को हडनी की बेचैनी नजर आई तो इसने उसी वक्त अपने घोड़े को रोक लिया और घोड़े से नीचे उतरकर हडनी के बच्चे को आजाद कर दिया। जब हडनी ने अपने बच्चे को आजाद होते देखा तो ये खुश हो गई। फिर ये दोनों माँ बेटा वापस चले गए। अब सबुक्तगीन वापस घर लौट आया। ये रात को सोया हुआ था तो इसने ख्वाब के अंदर देखा कि एक नूरानी चेहरे वाले बुजुर्ग तशरीफ फरमा थे। बुजुर्ग ने सबुक्तगीन से फरमाया कि जो तुमने हडनी पर रहम दिली की है, इसकी वजह से अल्लाह ताला तुम पर काफी खुश हुए हैं और तुम्हारे इस अमल से तुम्हें बहुत ही लंबी सल्तनत अता कर दी गई है। इसके कुछ अरसे बाद अफगानिस्तान के बादशाह ने सबुक्तगीन से अपनी बेटी की शादी कर दी और सबुक्तगीन को अपना जानशीन मुकर्रर कर दिया। बादशाह के गुजरने के बाद सबुक्तगीन अफगानिस्तान का बादशाह बना। एक हडनी के ऊपर रहम दिली करने से अल्लाह ताला ने सबुक्तगीन को बादशाहत अनायत कर दी। सबुक्तगीन दुनियादारी से काफी दूर रहता था, जबकि इसका बेटा सुल्तान महमूद नहीं था। ये जवानी में खुश मिजाज और खुश ज़ौक़ था। एक बार महमूद ने अपनी नौजवानी के अंदर एक आलीशान महल बनवाया। इसके अंदर हर किस्म की आरائش मौजूद थी। इसने अपने बाप सबुक्तगीन को दावत दी कि आकर इसका आलीशान महल देखें, तो इसका बाप इसकी दावत कबूल करके आ गया। जब सबुक्तगीन ने यहाँ पर आकर देखा कि बेटे ने इतना आलीशान घर बनवाया हुआ है तो ये खामोश रहा। जब महमूद ने देखा कि बाप ने इसे कोई दाद नहीं दी तो इसने अपने बाप सबुक्तगीन से कहा कि अब्बा जान, क्या आपको मेरा ये महल पसंद नहीं आया? तो सबुक्तगीन ने जवाब दिया कि बेटा, कोई ऐसा काम करना चाहिए जो बाकी रहे। ये सब कुछ तो फना होने वाला है और ये दुनिया फानी है। आज सदियां गुजर चुकी हैं। महमूद गजनवी के किरदार की लोग मिसालें देते हैं और इसके कारनामे आज तक भी लोगों के दिलों में जिंदा हैं, जबकि पूरे गजनी के अंदर इसकी बनाई हुई इमारतें तबाह बर्बाद हो चुकी हैं, पर इनका किरदार आज भी जिंदा है। सबुक्तगीन बादशाह बाकी बीवियों की निस्बत अपनी एक बीवी से ज्यादा प्यार करता था। एक बार इसकी बीवियां इकट्ठी होकर आ गईं और आकर इससे कहने लगीं कि आप हमसे ज्यादा अपनी फलां बीवी से मोहब्बत करते हैं, जबकि हम इससे ज्यादा हसीन और खूबसूरत हैं और अक्ल के मामले में भी हम इससे ज्यादा बेहतर हैं, जबकि वो हमसे अक्ल में भी बहुत कम है, पर आप इस पर मर मिटने के लिए तैयार रहते हैं। आखिर इसमें ऐसी कौन सी सलाहियत पाई जाती है जो हम में नहीं है? आप तो हर वक्त इसके ऊपर ही फिदा रहते हैं, हमारी तरफ तो आप तवज्जो देते ही नहीं। बादशाह अपनी बीवियों की बातें सुनता रहा। जब ये अपनी बातें मुकम्मल कर चुकी थीं तो फिर बादशाह ने कहा कि चलो मैं तुम्हें इस बात का जवाब किसी और वक्त दूंगा। कुछ दिन गुजरने के बाद सुल्तान एक दिन अपने महल के अंदर अच्छे मूड में बैठा था तो इसने अपनी सारी बीवियों को इकट्ठा होने का कहा। कुछ ही देर में इसकी सारी बीवियां इकट्ठी होकर इसके पास आ गईं। बादशाह ने अपनी बीवियों से कहा कि मैं आज काफी खुश हूँ, मैं आज आपको बहुत ही अच्छे इनामात से नवाज दूंगा। इसी दौरान बादशाह ने महल के अंदर शाही खजाने से सोने, हीरे, याकूत डाल दिए। पूरे का पूरा महल का सैन खजाने से भर दिया। अब बादशाह ने अपनी बीवियों से कहा कि आप में से जो भी किसी भी चीज पर हाथ रखेगा वो चीज उसी की हो जाएगी। इसी दौरान
ساری بیویاں خزانے کے پاس چلی گئیں اور جا کر کسی نے یاقوت لے لیا، کسی نے سونے کے زیورات لے لیے تو کسی نے ہیرے لے لیے۔ اب بادشاہ کی وہ بیوی بھی وہاں پر ٹھہری ہوئی اکیلی کھڑی یہ تماشا دیکھ رہی تھی۔ اب جو باقی بادشاہ کی بیویاں تھیں یہ ساری کی ساری اس کو دیکھ کر ہنس رہی تھیں کہ یہ کیسی بیچاری وہاں پر کھڑی ہوئی ہے، یہ تو کوئی بھی چیز یہاں پر لینے کے لیے نہیں آئی، اس لیے تو ہم کہتے ہیں کہ یہ کم عقل ہے، اس کے اندر ذہانت نام کی کوئی چیز بھی نہیں ہے۔ بادشاہ کی باقی بیویاں آ کر بادشاہ سے کہنے لگی کہ دیکھا، ہم نے کہا تھا کہ آپ کی یہ بیوی کم عقل ہے، اس نے کسی بھی چیز پر ہاتھ نہیں رکھا، جبکہ ہم نے تو اپنی اپنی پسند کی چیزیں لے لی ہیں۔ اسی دوران بادشاہ نے اس سے کہا کہ اللہ کی بندی، تم نے کسی چیز پر ہاتھ نہیں رکھا، کیا تمہیں یہ چیزیں پسند نہیں تھیں؟ تو یہ بادشاہ سے کہنے لگی کہ بادشاہ سلامت، آپ نے یہی کہا ہے نا کہ جو بھی آج کسی بھی چیز پر ہاتھ رکھے گا وہ چیز اس کی ہو جائے گی۔ بادشاہ نے کہا کہ ہاں میں نے یہی کہا ہے۔ تو اسی دوران اس نے بادشاہ کے کندھے کے اوپر ہاتھ رکھ دیا اور کہا کہ مجھے آپ چاہیے، جب آپ میرے ہو جائیں گے تو یہ سارا خزانہ بھی میرا ہو جائے گا۔ بادشاہ نے اپنی باقی بیویوں سے کہا کہ دیکھا، میں نہ کہتا تھا کہ یہ کتنی ذہین اور عقل مند ہے، میں اس سے کیوں اتنی محبت کرتا ہوں، کیونکہ اس کی باتیں ہی کچھ ایسی ہیں۔ اس نے اپنے عقل کو استعمال کرتے ہوئے مجھے پا لیا، سمجھو خزانے کو پا لیا، پر آپ لوگ اپنی کم عقلی کی وجہ سے خزانے کے پیچھے بھاگتی رہیں، جبکہ اس نے مجھے چاہا ہے۔ ایک آدمی نے اپنے بیٹے کو تلقین کرنے کے لیے ایک بار اپنے پاس بلایا اور بلا کر اس کے سامنے ایک شیشہ رکھ دیا۔ یہ شیشے کو کھڑا کر کے بیٹے سے کہنے لگا، بتاؤ بیٹا، شیشے کی دوسری طرف تمہیں کیا نظر آ رہا ہے؟ بیٹے نے کہا کہ مجھے دوسری طرف لوگ نظر آ رہے ہیں جو کہ چل پھر رہے ہیں۔ اس کے باپ نے اس کے سامنے ایک آئینہ رکھ دیا اور اپنے بیٹے سے کہنے لگا کہ بتاؤ اب تمہیں کیا دکھائی دے رہا ہے؟ اس نے جواب دیا، اب مجھے اپنا چہرہ دکھائی دے رہا ہے۔ اس کے باپ نے کہا کہ دیکھو بیٹا، اگر تم خود کو شیشہ بنا کر رکھو گے تو تمہیں لوگ نظر آتے رہیں گے اور تم ان کی مدد کرتے رہو گے، اگر تم آئینہ بن جاؤ گے تو تمہیں لوگ نظر آنا بند ہو جائیں گے اور تم کو صرف اپنا آپ ہی نظر آئے گا، تم دوسروں کی طرف توجہ دینا بند کر دو گے۔ جب انسان کو اپنا آپ نظر آنے لگ جائے تو اس میں تکبر گھر کر جاتا ہے اور اس کے اندر مغروریت ایسے پیدا ہو جاتی ہے کہ یہ خود کو اسی کے اندر ہی ڈبا دیتا ہے۔ جب اسے پتہ چلتا ہے تو کافی دیر ہو چکی ہوتی ہے۔ اس لیے بہتر ہے کہ تم اپنے آپ کو ہمیشہ شیشہ بنا کر رکھنا، آئینے کی طرح نہ بننا، اسی میں تمہاری بھلائی ہے، ورنہ تم دوسروں کی نظر میں ایسے گر جاؤ گے کہ خود کو فنا کر لو گے اور تمہارا کچھ بھی باقی نہیں بچے گا۔ دوسروں کی نظر میں تو تم اپنے آپ کو گرا ہی لو گے، پر دوسروں کی نظر سے ایک اور اہم بات یہ ہے کہ تم اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کی نظر میں ایسے گرا دو گے کہ تم تباہ و برباد ہو جاؤ گے۔ اس لیے بہتر ہے خود کو اچھائی کی طرف اور عاجزی میں مبتلا رکھنا، اسی عاجزی میں ہی تمہاری بہتری ہے۔ مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔